बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जब से पाकिस्तान के आर्मी चीफ फील्ड मार्शल सैयद आसम मुनीर की मुलाकात हुई डोनाल्ड ट्रंप से, अमेरिकी प्रेसिडेंट से, वाइट हाउस में और उनके एजाज़ में जो ज़ोहराना दिया गया, उस वक्त से कुछ ऐसे दिल जले और जो पाकिस्तान में हर वक्त कीड़े निकालते हैं और तनकीद करते रहते हैं इस्टेब्लिशमेंट पर, अफवाज पाकिस्तान पर, मौजूदा हुकूमत के हवाले से भी, अब उन्होंने एक नई तनकीद शुरू कर दी है कि इस एक लंच के बदले पाकिस्तान को क्या देना पड़ेगा। गोया एक नया बयानिया, एक नया माहौल बनाने की कोशिश की जा रही है कि गोया पाकिस्तान ने इस मुलाकात के बाद अमेरिका को बहुत कुछ दे देना है। हालांकि इस मुलाकात को अगर उसका मुकम्मल तौर पर अगर आप जायज़ा लें तो कुछ चीज़ें बड़ी वाज़ेह होती हुई दिखाई देती हैं। पहली बात तो ये है कि पाकिस्तान के इस किरदार को, बड़े कुलीदी किरदार को तस्लीम किया गया, ख़ास तौर पे अमेरिकी प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से, कि पाकिस्तान और भारत के माबैन जंग में जो पाकिस्तान ने ज़िम्मेदाराना किरदार अदा किया, उसको अप्रिशिएट भी किया और ये भी कहा कि पाकिस्तान की जो एटमी सलाहियत है वो अहम मुल्क है पाकिस्तान इस लिहाज से। गोया पाकिस्तान की दिफाई और अस्करी क़ुव्वत को अमेरिकी प्रेसिडेंट ने तस्लीम किया। फिर दूसरी तरफ जिस तरीके से और जिस हिकमत अमली के साथ पाकिस्तान ने पाक भारत जंग के बाद पूरी दुनिया को अपना मौक़िफ़ उनके सामने रखा कि हिंदुस्तान के जारहाना अज़ाइम थे, हिंदुस्तान एक फ़ौजी जंगी जुनून में मुब्तला था, लेकिन पाकिस्तान ने उसे जो इबरतनाक शिकस्त दी, उसके बाद पाकिस्तान की इस खित्ते के अंदर जो अथॉरिटी है और पाकिस्तान की दिफाई सलाहियत है, उसको भी भरपूर तरीके से तस्लीम किया जा रहा है। पाकिस्तान अमेरिका को कुछ देने वाला नहीं है, बल्कि अमेरिका से कुछ ना कुछ लेने वाला है। गोया इन्वेस्टमेंट आनी है तो पाकिस्तान में आनी है। अगर माइंस के अंदर भी इन्वेस्टमेंट होगी, अमेरिकी इन्वेस्टमेंट, तो उसको पाकिस्तान का ही फ़ायदा पहुँचेगा। फिर क्रिप्टो करेंसी की बात की गई, इस करेंसी की बुनियाद पर भी, जिसमें इस वक्त अमेरिका, सऊदी अरब, कतर, यूएई और पाकिस्तान एक बड़े प्लेयर के तौर पे काम कर रहे हैं, पाकिस्तान को माली तौर पर इसके फ़वाइद मिल सकते हैं। दूसरी तरफ जो है पाकिस्तान के मौक़िफ़ को, ख़ास तौर पर अगर इसराइल और ईरान जंग की बात की जाए, डोनाल्ड ट्रंप का पाकिस्तान के आर्मी चीफ फील्ड मार्शल सैयद आसम मुनीर के मौक़िफ़ को मानना, क्योंकि उन्होंने बड़े वाज़े अंदाज़ में कहा कि इसराइल के हवाले से हमारा मौक़िफ़ कुछ और है, पाकिस्तान ईरान का हमायती है। गोया पाकिस्तान के इस मौक़िफ़ को तस्लीम किया गया और साथ ही साथ ये भी कहा गया कि पाकिस्तान इसमें कोई मस्बत किरदार अदा करेगा तो हम उसको एप्रिशिएट करेंगे। गोया पाकिस्तान की आलमी सतह पे पज़ीराई मिली इस लंच और इस मुलाकात के बाद, जिसके बारे में कई खदशात, कई अफवाहें, कई किस्म के जो है वो तबसरे किए जा रहे थे, लेकिन पाकिस्तान को बड़ा इसका खातिर ख़्वाह फ़ायदा पहुँचा है। दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो माजी में भी जो है रावलपिंडी के और अमेरिका के तल्लुकात, रावलपिंडी के सऊदी अरब के तल्लुकात, रावलपिंडी के चीन के तल्लुकात, ये हमेशा से सियासी हुकूमतों के माबैन मौजूद रहे हैं, लेकिन ये पहली बार हुआ है कि पाकिस्तान के आर्मी चीफ अमेरिकी दौरे पर गए और सिर्फ फ़ौजी लीडरशिप अगर गई, उनके मुलाकात हुई अमेरिकी प्रेसिडेंट के साथ। साथ ही साथ अगर इसका जायज़ा लिया जाए कि सियासी तौर पे पाकिस्तान के अंदर जो एक बेचैनी की बात की जाती थी, ख़ास तौर पे अगर तहरीक इंसाफ का तज़किरा किया जाए, जो सबसे ज़्यादा आजकल शोर मचा रहे हैं कि इस लंच के बदले पाकिस्तान को मिला क्या, उन्हें इस बात का अंदाज़ा ही नहीं है कि पाकिस्तान किस कदर इस मुलाकात के बाद अपने लिए फ़ायदे समेट सकता है और पाकिस्तान की इम्पोर्टेंस किस हद तक बढ़ गई है। फिर दूसरी तरफ डोनाल्ड ट्रंप का ये भी कहना है कि वो सैयद आसम मुनीर फील्ड मार्शल उनकी कायदाना सलाहियतों के मोतरफ़ भी हैं और पाकिस्तान के किरदार को भी सराहते हैं, और जिस तरीके से जंग में, पाक भारत जंग में पाकिस्तान ने अमेरिकी ख्वाहिश पर जंग बंदी की, उस पे भी उन्होंने शुक्रिया अदा किया फील्ड मार्शल सैयद आसम मुनीर का। अब अगर देखा जाए तो बयानिया पहले क्या था, पहले बयानिया ये था ख़ास तौर पे अपोजिशन की तरफ से कि ये मुलाकात ही नहीं होगी। फिर कहा गया बुलाया ही नहीं गया है। गोया एक नया प्रोपेगेंडा शुरू किया कि जी मुलाकात भी कोई नहीं, ना बुलाया गया है, ना ज़ोहराना होगा, ज़ोहराना भी हो गया। और उससे पहले अगर आप वीलॉग्स देखें, बाज़ उन लोगों के जो महज़ अफ़वाह साज़ी की फैक्ट्रियाँ बने हुए हैं और सिर्फ़ प्रोपेगेंडा करने में मसरूफ़ रहते हैं, उन्होंने कहा कि इस मुलाकात में ज़िक्र होगा इमरान खान साहब का, लेकिन इमरान खान साहब का ज़िक्र इस मुलाकात के अंदर कहीं आपको ना नज़र आया, ना ही इमरान खान साहब के बारे में जो उम्मीदें दिलाई थी, ख़ास तौर पे उन लोगों ने जो अमेरिका बैठे हुए हैं, मासूम पाकिस्तानियों को, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों को, उनकी उम्मीदों पर भी उन्होंने पानी फेर दिया। गोया वहाँ बैठे हुए लोग महज़
فنڈ ریزنگ میں لگے ہوئے ہیں، پیسے اکٹھے کرتے ہیں، اور ایک چھوٹا سا شہباز گل صاحب نے بھی ایک پھسا سا مظاہرہ کیا وہاں پہ، جس کے لیے انہوں نے ڈالرز اکٹھے کیے تھے کہ ہم پاکستان کے آرمی چیف کی آمد پر احتجاجی مظاہرہ کریں گے۔ اس کا کچھ اور فائدہ ہوا نہ ہوا، لیکن عمران خان صاحب کی مشکلات اس نتیجے میں مزید بڑھ سکتی ہیں۔ پھر نہ کسی نے ڈونلڈ ٹرمپ کو عمران خان صاحب یاد رہے، انہیں یاد رہا تو صرف ایک ہی نام یاد رہا، اور وہ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر، جس کا وہ شکریہ ادا کرتے ہوئے تھکتے نظر نہیں آتے تھے۔ تو گویا اب تحریک انصاف کا ایک زمانے میں جب امریکہ میں الیکشن ہونے تھے، اس وقت مسلسل یہ بیانیہ تھا، جناب ٹرمپ جدوں آوے گا لگ پتہ جاوے گا، یعنی اس امید پہ انہوں نے مسلسل ایک کمپین چلائی، سوشل میڈیا پہ ویڈیوز وائرل کی کہ ٹرمپ جس دن امید جو ہے وہ حلف اٹھائیں گے، اسی روز ایک ٹیلی فون کال کریں گے اور عمران خان صاحب باہر ہوں گے، نہ صرف باہر ہوں گے بلکہ اقتدار ان کے سامنے پلیٹ میں رکھ کر پیش کر دیا جائے گا۔ اب انہیں وہاں سے جب مایوسی ہونا شروع ہوئی تو پھر کانگریس اراکین کے پاس گئے، وہاں سے ٹویٹس کروائے، اور پھر ایک نیا ماحول بنایا گیا کہ جناب بس تیاری مکمل ہے، امریکی انتظامیہ عمران خان صاحب کو رہا کروانے والی ہے۔ لیکن جب یہ بھی نہ بن پڑا تو پھر جو ہے وہ احتجاجی مظاہروں کا سلسلہ شروع کیا گیا۔ اس ملاقات کے بعد تو بالکل وہ چیخیں جو انڈیا سے آپ کو سنائی دیتی ہیں، ہندوستان کے جرنلسٹوں کی، ہندوستان کی سیاسی لیڈرشپ کی، ایسی کچھ آوازیں آپ کو پاکستان سے بھی نظر آتی ہیں۔ گویا اب ٹرمپ سے بھی مایوسی ہے، امریکی جو جن کے بارے میں پاکستان تحریک انصاف نے ایبسلوٹلی ناٹ کا نعرہ لگا کہ ہم کوئی غلام ہیں تھوڑے، اس کے نعرے کی بنیاد پہ پاپولیرٹی حاصل کی تھی، پھر وہ امریکہ کے پاس جا کر ان سے درخواستیں کرتے رہے کہ عمران خان صاحب کو رہا کروانے کے لیے ہماری ہیلپ کریں، ہماری مدد کریں، لیکن تب بھی بات نہ بنی، اور اس بار بھی ملاقات کے بعد ان کو مایوسی ہی مایوسی ہے، کیونکہ اس ملاقات میں نہ عمران خان صاحب کا ذکر ہے، نہ تحریک انصاف کا، اور جو کچھ انہوں نے ایک پورا ماحول اور بیانیہ بنایا تھا وہ دھڑام سے اب نیچے آ گرا ہے۔ اگر آپ کچھ ویلاگز دیکھیں بعض ایسے لوگوں کے جو مسلسل شاید اس بات کا پروپیگنڈا تو کرتے رہتے ہیں کہ بس خان صاحب باہر آنے والے ہیں، خان صاحب باہر آنے والے ہیں، حتیٰ کہ علیمہ بی بی، علیمہ خان صاحبہ جو کہ عمران خان صاحب کی بہن ہیں، ان کو بھی کہنا پڑ گیا جیل کے باہر کھڑے ہو کے کہ ان لوگوں کی باتیں مت سنیں جو آپ کو ہر روز کہتے ہیں عمران خان صاحب باہر آنے والے ہیں۔ گویا انہوں نے بھی ایک شٹ اپ کال دی ان لوگوں کو کہ جناب یہ جو ویڈیوز بناتے ہیں یہ صرف اور صرف اپنے جو ہے وہ فالوورز بڑھانے کے لیے اور اپنے ویوز حاصل کرنے کے لیے اس قسم کی ویڈیوز بناتے ہیں۔ تو گویا اس ساری ملاقات کا نتیجہ یہ نکلا کہ جو اب تنقید کرنے والے بھی ہیں انہیں بھی اس بات کا اندازہ ہو چلا ہے کہ یہ ملاقات جو ہے وہ پاکستان کے اندر جو ہے کس قدر اہمیت کی حامل ہو گئی ہے، کہ پاکستان اور امریکہ کے تعلقات، اور خاص طور پہ اگر دفاعی معاملات کے حوالے سے دیکھا جائے تو امریکہ کا اس خطے میں پاکستان کی حیثیت کو اس انداز سے تسلیم کرنا کہ پاکستان ایک مضبوط دفاعی لحاظ سے ملک کے طور پر ابھر کر سامنے آ رہا ہے، پاکستان کی معیشت کے لیے بھی، پاکستان کی سفارتکاری کے لیے بھی، اور پاکستان کے آنے والے مستقبل کے حوالے سے بھی بڑے اہم موڑ کی طرف جاتا ہوا دکھائی دیتا ہے۔ لیکن کیا کیا جائے، کچھ لوگ اس کو سیاسی رنگ دینے کی کوشش کرتے رہتے ہیں، اب بھی لگے ہوئے ہیں کہ دیکھیں جی وہاں پہ جو ہے وہ فیلڈ مارشل موجود تھے، دوسری طرف جو ہے وہ گولے برسائے جا رہے تھے، میزائل برسائے جا رہے تھے اسرائیل کی جانب سے ایران کے اوپر، لیکن ایک طرف ایران ہے کہ جو پاکستان کا شکریہ ادا کرتے ہوئے نظر آتا ہے، اور دوسری طرف امریکی پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ ہیں جو یہ کہتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ ایران کے بارے میں پاکستان نے اپنے واضح موقف سے ہمیں آگاہ کیا اور پاکستان ایران کے ساتھ کھڑا ہے۔ یہ ان لوگوں کے لیے سوچنے کا مقام ہے جو صرف پروپیگنڈا مشینوں پر یقین رکھتے ہیں۔